16-17 साल की उम्र में लड़कियों से नाजायज दोस्ती करके जिना के अड्डों पर जाने वालों, जिना करने वालों, बदकारी करने वालों, सुन लो, यहां तक फरमाया गया हर गुनाह की सजा मरने के बाद मिलती है, हर गुनाह की सजा मरने के बाद मिलती है। जिना और माँ बाप की नाफरमानी दो ऐसे गुनाह हैं जिसकी सजा दुनिया ही में मिलती है। माँ बाप का गद्दार जब तक दुनिया में जलील नहीं होगा उस वक्त तक मौत नहीं आएगी, और जानी जब तक दुनिया में जलील नहीं होगा उस वक्त तक उसको मौत नहीं आएगी। बुजुर्गों ने यहां तक फरमाया जो दुनिया में जिना करता है उसकी नस्लों तक अल्लाह अज़ाब को बाकी रखता है, उसकी नस्लें तड़पाई जाती है, उसकी नस्लें सिसकियां लेती है। बल्कि यहां तक बुजुर्गों ने फरमाया जानियों की नस्ल में अंधे, लंगड़े, लूले, ऐबी औलाद पैदा की जाती है ताकि उनको तड़पाया जाए। हालांकि हर जानी जिसके घर में लंगड़ी लूली औलाद पैदा हो उसको जानी मत समझना, उस पर शक नहीं करना, क्योंकि 98% लोगों के घर में बतौर सजा औलाद ऐबी पैदा होती है और 2% लोगों के घर में बतौर इम्तिहान पैदा होती है। वो फैसला मैं और आप नहीं कर सकते। इसलिए मेरे भाइयों, गंदी फिल्में देखकर, गंदी पिक्चरें देखकर अपने आप को बदकारी की तरफ न ले जाओ। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान का मफहूम है पूरी उम्मत को जितना अजाब होगा उसका आधा अजाब जिना करने वालों को होगा जो शादीशुदा औरतों के साथ जिना करते होंगे। मेरे आका अलैहिस्सलात व तस्लीम फरमाते हैं जहन्नम की आग का बना हुआ कुर्ता जानियों को पहनाया जाएगा, जहन्नम की आग का बना हुआ कुर्ता जानियों को पहनाया जाएगा 2 लम्हे की लज्जत के लिए, 2 मिनट की लज्जत के लिए। अल्लाह अकबर, कितना दर्दनाक अजाब है। काश लोग इस्तिग़फ़ार करते। मेरे भाई, आधे घंटे का सीरियल हमारी जिंदगी नहीं है, 3 घंटे की फिल्म हमारी जिंदगी नहीं है। अपने आप को बर्बाद न करो। अल्लाह के सच्चे रसूल फरमाते हैं जहन्नम में पहाड़ डाले जाए तो पहाड़ भी पिघल पिघल जाएं। जिस जहन्नम में पहाड़ पिघल जाएंगे उस जहन्नम में मेरा आपका क्या बनेगा, हमारी हड्डी पिछलियों का क्या बनेगा। ये किसी मौलवी साहब का कौल नहीं, किसी मुफ्ती साहब का कौल नहीं, किसी शेखुल हदीस साहब का कौल नहीं, किसी जलसे के नकीब और खतीब का कौल नहीं, ये तुम्हारे और मेरे सच्चे रसूल का फरमान है। आका ने कह दिया जानी को आग की कमीज पहनाई जाएगी तो पहनाई जाएगी, वो उससे बच नहीं सकता। मेरे तुम्हारे सच्चे रसूल ने फरमाया इससे बढ़कर दर्दनाक बात और क्या हो सकती है। अगर हदीस में नहीं आता तो मैं बयान करने की हिम्मत नहीं करता। आका फरमाते जिन्होंने दुनिया में जिना किया होगा, जिना दुनिया में जिना किया होगा, उनकी शर्मगाहों पर जहन्नम की आग रखकर दहकाई जाएगी। कितना कमजोर मकाम है। अल्लाह अकबर। इस कमजोर मकाम पर जब जहन्नम की आग दहकाई जाएगी क्या बनेगा। ये दुनिया ही सब कुछ है, दुनिया की लज्जतें ही सब कुछ है। ऐ मेरी कौम के जवानों, ये जवानी खत्म हो जाएगी। 16 साल से जवानी शुरू होती है, 40 साल पे जवानी, 50 साल पे खत्म हो जाती है। ये जवानी जाने के लिए आती है। हमेशा जवानी की बहारें नहीं रहेगी, हमेशा ये उभरे हुए गाल नहीं रहेंगे, हमेशा ये खूबसूरत आंखें नहीं रहेगी। ये नरम नरम बालों पर जो घमंड करते हो, जो बार बार उंगलियों से बाल को संवारते हो, बुढ़ापे में ये नरम बाल सख्त हो जाएंगे। और सुन लो, अल्लाह अकबर, अजमत कुरान और सुन्नत महफिल में आने वालों, अल्लामा इब्ने रजब हम्बली लिखते हैं जो जवानी में पाप करते हैं, जो जवानी में जराइम करते हैं, जो जवानी में गुनाह करते हैं, अल्लाह उनको इतना दर्दनाक बुढ़ापा देता है कि उस बुढ़ापे में इतने वो जलील होते हैं, अगर वो किसी से भीख मांगते हैं, भीख, तो कोई उनको भीख भी नहीं देता। वो बिस्तर में चादरों में मुंह छुपा छुपा करके रोते हैं। वो रात को तारे गिन गिन कर रात गुजारते हैं। रातों की तारीकी में जवानी में पाप करने वालों को अल्लाह बुढ़ापे में नींद छीन लेता है, सुकून की नींद छीन लेता है। दौलत के नशे में, हुस्न के नशे में, जवानी के नशे में खुदा के गज़ब को चैलेंज करने वाले जवानों सुन लो, नरम गद्दों को दौलत के बलबूते पे खरीदा जा सकता है मगर सुकून की नींद नहीं खरीदी जा सकती। मेरे आका अलैहिस्सलाम के गुलामों, बुढ़ापा आएगा, 1 घंटे के अंदर तुम्हारी जिंदगी खत्म नहीं होगी। 3 घंटे की फिल्म तुम्हारी जिंदगी
کی ہے. ابن رجب حنبلی کہہ رہے ہیں جس نے جوانی میں پاپ کیا ہوگا اتنا دردناک بڑھاپا آئے گا کہ راتوں کو تارے گنے گا, اس کو نیند نہیں آئے گی, تڑپے گا اس کو نیند نہیں آئے گی, وہ موت مانگے گا اس کو موت نہیں آئے گی, لوگوں سے بھیک مانگے گا اس کو بھیک نہیں ملے گی, بستر میں منہ چھپا چھپا کے روئے گا. بڑھاپے میں تو دوست بھی ساتھ چھوڑ دیتے ہیں. ارے دوست کیا, بیوی بھی منہ نہیں لگاتی بڈھوں کو بڑھاپے میں. کوئی بوڑھا اس کو نہ سمجھے کہ میں اس کو ذلیل کرنے آیا ہوں. یاد رکھنا, جوانی میں پاپ سے بچو, جوانی میں جرائم سے بچو. کوئی دیکھے نہ دیکھے, اللہ دیکھ رہا ہے اور بڑھاپا آنے والا ہے. اور اگر آج سے پہلے کسی نے زنا کیا, گندی فلم دیکھی, گندی پکچر دیکھی, گانوں میں اپنا وقت ضائع کیا, اللہ کو منا لو, اللہ کو راضی کر لو, خدا کو راضی کر لو. اپنی بہنوں سے بھی کہتا ہوں میری بہنوں سچی توبہ کر لو, اپنے آپ کو بدل دو. اس لیے کہ ابن رجب حنبلی کہتے ہیں, بس گفتگو اینڈ کی طرف, ابن رجب حنبلی کہتے ہیں, کیا کہتے ہیں ذرا سنیے. ابن رجب حنبلی کہتے ہیں کہ علامہ ابن طیب تبری نام کے بزرگ تھے, 100 سال کے ہو گئے تھے, 100 سال کے, 100 سال کی عمر میں بھی وہ بالکل فٹ تھے اور جوان تھے, جوان. کسی نے کہا آپ 100 سال میں بھی فٹ اور جوان ہو؟ انہوں نے کہا ہاں. راز کیا ہے؟ کہا راز یہ ہے کہ میں نے اپنی جوانی کو گناہ سے بچایا, اللہ نے مجھے بڑھاپے سے بچا لیا. میری بہنوں کسی کے چکر میں نہ آؤ, زنا سے بچو, بدکاری سے بچو, بے پردگی سے بچو. آپ سے بھی کہتا ہوں آج گندی فلموں کی وجہ سے جوان زنا کی طرف جا رہے. آخری روایت جو میں نے کہا تھا پڑھنے کے لیے وہ دوسری روایت پڑھوں, توجہ سے سننا, تھوڑی طویل ہے, غور سے سنو. توبہ کرو, نماز چھوڑی توبہ کرو, زنا کیا توبہ کرو, گانے سنے توبہ کرو, بدکاری کی توبہ کرو, عورتوں سے بے پردہ ملاقاتیں کی توبہ کرو, توبہ کرو, بدلو, پلٹو, اللہ کی طرف پلٹو. اللہ پاک کی بارگاہ میں جو توبہ کرے اللہ اس کو معاف کرتا ہے. بہت دھیان سے سننا, غور سے سننا, توبہ کیا چیز ہے, کیسے کیسوں نے توبہ کیا, اللہ نے اس کو قبول کیا. توبہ کرنے والوں کو اللہ نے عزت دی, اللہ نے شہرت دی, اللہ نے مقام دیے, بلکہ فرمایا ان اللہ یحب التوابین ویحب المتطہرین. اللہ توبہ کرنے والوں کو اپنا محبوب بنا لیتا ہے, اللہ پاک رہنے والوں کو اپنا محبوب بنا لیتا ہے. میرے بھائیوں گناہ سب سے ہوتے ہیں, برائیاں سب سے ہوتی ہیں, لیکن اللہ اپنے بندوں سے 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے. اللہ اپنے بندوں سے کروڑوں ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے. ہم سے کوئی اتنا پیار نہیں کر سکتا جتنا اللہ پیار کرتا ہے. اللہ اپنے بندوں سے بہت پیار کرتا ہے. ایک دن میں نے سوچا اللہ کتنا پیار کرتا ہے, بتاؤں کتنا پیار کرتا ہے. اللہ اکبر, میں کوئی شاعر تو نہیں, لیکن کبھی کبھی میں کلام لکھتا ہوں ٹوٹے پھوٹے انداز میں. میں بیٹھا ہوا تھا, میری موجودگی میں ایک صاحب میرا کلام توڑ پھوڑ کر پڑھ رہے تھے. میری آنکھ میں آنسو آ گئے, کیونکہ میں نے اس سے کچھ سیکھا. جو صاحب نعت خواں توڑ پھوڑ کر ایک صاحب میرا کلام توڑ پھوڑ کر پڑھ رہے تھے, میری آنکھ میں آنسو آ گئے, کیونکہ میں نے اس سے کچھ سیکھا. جو صاحب نعت خواں توڑ پھوڑ کر میرا کلام پڑھ رہے تھے الٹا سیدھا, تو مجھے اس سے عبرت ہوئی. میں نے سوچا جس کلام کو میں نے بنایا ہے اس کے ساتھ کوئی چھیڑ چھاڑ کرے تو مجھے اتنی تکلیف ہوتی ہے, کیونکہ یہ کلام لکھنے والا میں ہوں. میری شاعری سے چھیڑ چھاڑو تو مجھے اتنی تکلیف ہوتی ہے. مجھے تو میرے اللہ نے بنایا ہے, اگر کوئی میرے ساتھ چھیڑ چھاڑ کرے, جب مجھے اپنے بنائے ہوئے کلام سے اتنا پیار ہے تو اس کو اس کی بنائی ہوئی مخلوق سے مسند رفعت رسول اللہ کی, دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی. لا ورب العرش جس کو جو ملا ان سے ملا, بٹتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی. ہم بھکاری وہ کریم ان کا خدا ان سے فزون, ہم بھکاری وہ کریم ان کا خدا ان سے فزون. اور نہ کہنا نہیں عادت رسول اللہ کی. سورج الٹے پاؤں پلٹے چاند اشارے سے ہو چاک, اندھے نجدی دیکھ لے قدرت رسول اللہ کی. خاک ہو کر عشق میں آرام سے سونا ملا, خاک ہو کر عشق میں آرام سے سونا ملا, خاک ہو کر عشق میں آرام سے سونا ملا.
جان کی اکسیر ہے الفت رسول اللہ کی، جان کی اکسیر ہے الفت رسول اللہ کی۔